मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यीशु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत खरूज की किताब 16 बाब 2 आयत से 4, 12 से 15 आयत। मैं तुम्हारे लिए आसमान से रोटी बरसाऊंगा। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दस के नाम से आमीन। उन दिनों में बनी इसराइल की कुल जमायत बियाबान में मूसा और हारून पर कुड़कुड़ाई, और बनी इसराइल ने उनसे कहा, काश के हम खुदावंद के हाथ से मुल्क मिस्र में मारे जाते, जहाँ के हम गोश्त की हांडियों के पास बैठते और रोटी शेर होकर खाते थे। तुम हमको इस बियाबान में निकाल लाए हो ताकि इन अम्बवा को भूख से हलाक करो। तब खुदावंद ने मूसा से फरमाया, देख, मैं आसमान से तुम्हारे लिए रोटी बरसाऊंगा। ये लोग हर रोज निकलकर जितना एक दिन के लिए काफ़ी हो जमा करें, ताकि मैं उनका इम्तिहान करूं कि वो मेरी शरीयत पर चलेंगे या नहीं। मैंने बनी इसराइल का कुड़कुड़ाना सुना है। तू उनसे कह दे कि शाम के वक्त तुम गोश्त खाओगे और सुबह को रोटी से सैर होगे, और तुम जानोगे कि मैं तुम्हारा खुदावंद खुदा हूँ। और जब शाम हुई, बटेरों ने ऊपर आके खैमा गाह को छुपा लिया, और सुबह के वक्त खैमा गाह के गिर्द ओस पड़ी। और जब ओस जाती रही तो देखो, बियाबान में एक चीज़ छोटी घुटी हुई बर्फ सी जमीन पर पड़ी थी। जब बनी इसराइल ने उसको देखा तो एक दूसरे से कहने लगे, मन हु, जिसके मानी है ये क्या है, क्योंकि वो नहीं जानते थे कि वो क्या है। तब मूसा ने उनसे कहा, ये वो रोटी है जो खुदावंद ने तुम्हें खाने को दी है। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। आज का ज़बूर पढ़ा जाएगा, ज़बूर 77, 3 आयत से 4, 23 से 25 और 54 आयत। जमायती जवाब, खुदा ने उनको आसमान से रोटी दी। जो कुछ हमने सुना और जान लिया, जो कुछ हमारे बाप दादा ने हमें बताया, हम उसे उनकी औलाद से छुपाए न रखेंगे, बल्कि हम आइंदा पुश्तों को भी खुदावंद की तारीफ और उसकी कुदरत बयान करेंगे। जमाती जवाब, खुदा ने उनको आसमान से रोटी दी। उसने बादलों को हुक्म दिया और आसमान के दरवाजे खोल दिए। खाने के लिए उन पर मन बरसाया और उनको नान आसमानी अता किया। जमायती जवाब, खुदा ने उनको आसमान से रोटी दी। इंसान ने फरिश्तगान की रोटी खाई। उसने सीधा बेचकर उनको आसूदा किया और उनको पाक सरजमीन में लाया, यानी उस कोहिस्तान में जिसे उसके दस्ते रास्त ने हासिल किया। जमायती जवाब, खुदा ने उनको आसमान से रोटी दी। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। नारे हम्द।
آج کی دوسری تلاوت مقدس پالوس رسول کا خط عیسائیوں کے نام، چوتھا باب، 17 آیت 20 سے 24 آیت۔ نئی انسانیت کو پہن لو جو خدا کے مطابق پیدا کی گئی ہے۔ اے بھائیو، میں یہ کہتا ہوں اور خداوند کے حضور منت کرتا ہوں کہ تم آگے کو ایسی چال نہ چلو جیسی غیر قومیں اپنے باطل عقل کے موافق چلتی ہیں، مگر تم نے مسیح کی ایسی تعلیم نہیں پائی، بلکہ تم نے اس کی حقیقی تعلیم کے مطابق ضرور اس کی یہ سنی ہوگی اور اس میں یہ تعلیم پائی ہوگی کہ تم کو اگلے چلن کی اس پرانی انسانیت کو اتارنا چاہیے جو گمراہ کرنے والی شہوتوں سے بگڑ جاتی ہے، اور اپنی عقل کی نسبت نیا بنانا چاہتے اور اس نئی انسانیت کو پہننا چاہیے جو خدا کے مطابق حقیقی صداقت اور پاکیزگی میں پیدا ہوئی ہے۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ نعرہ حمد۔ انسان صرف روٹی ہی سے نہیں جیتا بلکہ ہر ایک کلمے سے جو خداوند کے منہ سے نکلتا ہے۔ آج کی انجیل مقدس یوحنا کے مطابق چھٹا باب، 24 آیت سے 35 آیت۔ وہ جو میرے پاس آتا ہے ہرگز بھوکا نہ ہوگا، وہ جو مجھ پر ایمان لاتا ہے کبھی پیاسا نہ ہوگا۔ اس وقت جب ہجوم نے دیکھا کہ وہاں نہ یسوع اور نہ اس کے شاگرد ہیں، تو ان چھوٹی کشتیوں پر سوار ہو کر یسوع کی تلاش میں کفر نحوم کو آئے، اور انہوں نے اسے جھیل کے پار پا کر اس سے کہا، ربی، تو یہاں کب آیا؟ یسوع نے ان کے جواب میں کہا کہ میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں کہ تم مجھے اس لیے نہیں ڈھونڈتے کہ تم نے کرشمے دیکھے، بلکہ اس لیے کہ تم روٹیاں کھا کر سیر ہوئے۔ فانی خوراک ہی کے لیے نہیں بلکہ اس خوراک کے لیے محنت کرو جو ہمیشہ کی زندگی تک ٹھہرتی ہے، جسے ابن انسان تمہیں دے گا، کیونکہ اسی پر باپ یعنی خود خدا نے مہر کر دی ہے۔ تب انہوں نے اس سے کہا کہ ہم کیا کریں تاکہ خدا کے کام انجام دیں؟ یسوع نے جواب میں ان سے کہا، خدا کا کام یہ ہے کہ تم اس پر ایمان لاؤ جسے اس نے بھیجا ہے۔ تب انہوں نے اس سے کہا، پس تو کون سا کرشمہ دکھاتا ہے تاکہ ہم دیکھ کر تجھ پر ایمان لائیں؟ تو کیا کرتا ہے؟ ہمارے باپ دادا نے بیابان میں من کھایا، چنانچہ لکھا ہے کہ اس نے انہیں کھانے کو آسمان سے روٹی دی۔ تب یسوع نے ان سے کہا، میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں کہ موسیٰ نے وہ روٹی تمہیں آسمان سے نہ دی، بلکہ میرا باپ تمہیں آسمان سے حقیقی روٹی دیتا ہے۔
क्योंकि खुदा की रोटी वो है जो आसमान से उतरती और दुनिया को ज़िंदगी बख्शती है। तब उन्होंने उससे कहा, ऐ खुदावंद, हमको हमेशा ये रोटी दिया कर। यीशु ने उनसे कहा, जिंदगी की रोटी मैं हूँ। जो मेरे पास आता है वो हरगिज भूखा न होगा, और जो मुझ पर ईमान लाता है वो कभी प्यासा न होगा। अंजील मुक़द्दस के वसीला से हमारे गुनाह माफ़ किए जाएं। ऐ मसीह, तेरी सताइश हो। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो। आमीन। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दुस के नाम से आमीन।